बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, इमरान खान की गिरफ़्तारी से लेके अब तक के अहवाल और सियासत में बदलती सूरत हाल पर हम बात करेंगे। जब इमरान खान को ज़मान पार्क से गिरफ़्तार किया गया, उसके बाद उनको बजाय अडयाला जेल भेजने के उनको अटक जेल मुंतकिल किया गया। और अटक जेल मुंतकिल करने की जो सबसे बड़ी वजह थी कि अपने सियासी मुखालफिन को, जो एक रविश है इन सियासतदानों की, अपने सियासी मुखालिफ को ज़लील करना, उसको जो है सिर्फ़ इस हद तक मजबूर करना कि वो उनके सामने सरेंडर करे और इनके साथ मुज़ाकरात करे, इनकी बात को एक्सेप्ट करे। तो इसलिए उनको भेजा गया कि वहाँ पर ए और बी क्लास की सहूलत नहीं है, वहाँ पर सिर्फ़ सी क्लास दी जाती है तमाम कैदियों को। इसलिए खान साहब को वहाँ पर रखा गया। आज अभी थोड़ी देर कबल उनके वकील ने मीडिया टॉक की और सारी सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने बताया कि दिन को इमरान खान जिस कमरे में रहते हैं वहाँ पर दिन में मच्छर होता है और मक्खियाँ होती हैं, रात में कीड़े होते हैं। लेकिन खान साहब पुरअज़्म हैं, उसी तरह से बाहिम्मत और हौसलामंद इंसान अभी तक घबराया नहीं है। उन्होंने ये मैसेज भेजा है कि ये तो सी क्लास है, अगर आप डी क्लास में भी रखेंगे तो भी मैं इनसे कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, बल्कि इनका मुकाबला करूँगा। यानी अब तक की लेटेस्ट सिचुएशन ये है कि कप्तान जेल के अंदर से भी जो पैगामात भेज रहे हैं, उसमें वाज़ेह तौर पर एक मौक़िफ़ नज़र आता है कि वो अब भी झुकने के लिए तैयार नहीं है। वो अब भी इनके साथ कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। वो अब भी अपने जो उनका नज़रिया था, उस पर डटे हुए हैं। उसके साथ ही उन्होंने चीफ़ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक के हवाले से भी पैगाम दिया कि उनके पास मेरा कोई भी केस ना लगवाया जाए, मुझे उनके ऊपर किसी किस्म का यकीन नहीं है। उन्होंने पहले भी जो फेयर ट्रायल है वो नहीं किया। उन्होंने हमेशा से मुझे फंसाने की कोशिश की है, इसलिए उनके पास मेरे केसेस ना जाने दिए जाएँ। लेकिन हम देख रहे हैं अक्सर पेशियाँ उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही होती हैं और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास ही होती हैं। बसूरत इसका क्या सॉल्यूशन निकलता है। इसके साथ ही साथ जो तोशाखाना केस का फ़ैसला आया था, उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने के साथ ये बात वाज़ेह की गई है कि इस फ़ैसले में जो है फेयर ट्रायल नहीं हुआ और बदनीयती पर मबनी और स्क्रिप्टेड फ़ैसला था, जो सिर्फ़ थोपा गया है और इमरान खान की सियासी साख को ख़राब करने के लिए जज हुमायूं दिलावर को इस्तेमाल किया गया है इन 13 जमाती ग्रुप की तरफ से। बसूरत देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट उस पर कितना जल्दी एक्शन लेती है और कितना जल्दी पॉसिबल होता है इमरान खान साहब को मिलने वाली ये सज़ा ख़त्म होती है या नहीं होती। होती है तो कब तक होती है? क्या सिर्फ़ ज़मानत मिलती है या इस केस को सिरे से ख़त्म किया जाता है? ये तो अदालत ही बेहतर फ़ैसला करेगी आइन और कानून के तनाज़ुर में। बसूरत उसके साथ-साथ डेवलपमेंट जो है वो बढ़ती जा रही हैं। सियासी पारा जो है ये होता जा रहा है। इस हुकूमत के सिर्फ़ 48 घंटे बाकी रह गए हैं। लेकिन जो इन्होंने गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिस तरह घरों में तोड़-फोड़ पीटीआई वर्कर्स के और मुख्तलिफ जो उनके कायदीन हैं, जहाँ-जहाँ पे इनको लगता है कि उसका असर रसूख है, वोट बैंक है, उस बंदे को उठा लेते हैं, गायब कर लेते हैं और ये जाते हुए भी ऐसी शर्मनाक हरकतों से बाज़ नहीं आ रहे। मौजूदा हुकूमत ने तमाम फस्तायत और जबर बर्बरियत के रिकॉर्ड तो तोड़ ही डाले, लेकिन साथ ही एक शर्मनाक तारीख भी रकम कर दी, जो जब तक तारीख पढ़ी जाएगी इनके स्याह-बाब को भी याद रखा जाएगा। इस 1.5 साल के अंदर पाकिस्तान में फस्तायत, जबर बर्बरियत और जो लाक़ानूनियत की इंतहा की गई, इस पाकिस्तान को सरज़मीन बेआइन बनाने में इन सियासत में जो जमहूरियत के चैंपियन थे, उनका एक ख़ास किरदार है और उनका ये किरदार कभी भी फ़रामोश नहीं किया जाएगा। उनको हमेशा तारीख़ जो है वो स्याह-बाब में याद करेगी और उनका जो है नाम है वो इस हवाले से याद किया जाएगा, जिन्होंने पाकिस्तान की सरज़मीन पर आइन और कानून को तोड़ा, आइन और कानून को पामाल किया, जमहूरियत की साख को बुरी तरह डैमेज किया और आने वाले दिन मज़ीद जमहूरियत के लिए ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। क्योंकि नज़र यही आ रहा है कि आगे इलेक्शन नज़र नहीं आ रहे, लेकिन निगरान हुकूमत जब आएगी, अब निगरान हुकूमत किसकी तरफ से आएगी ये भी नहीं पता। निगरान हुकूमत किस-किस के केसेस चलवाएगी, क्योंकि इन्होंने तो उनको इख्तियार दे दिया है। अगर पंजाब के अंदर पंजाब पुलिस को मोहसिन नकवी इस्तेमाल कर सकता है, तो डेफ़िनेटली जो वफाक में आएँगे, वो कोई भी हो, वो भी इस्लामाबाद पुलिस को और पूरे मुल्क की पुलिस को और पूरे मुल्क की एजेंसियों को
استعمال کر سکتا ہے اور اپنے ذاتی مقاصد کے لیے بھی کر سکتا ہے۔ اب وہ کون آئے گا نگران وزیر اعظم، اس کا فیصلہ تو ابھی 2 دن میں ہو جائے گا، اور ممکن ہے کہ فیصلہ ہو بھی گیا ہو، شیروانی بھی تیار ہو، لیکن ظاہری طور پر ابھی دکھایا نہیں جا رہا، بتایا نہیں جا رہا۔ اب تک کی اطلاعات جو ہیں وہ خان صاحب پرعزم دکھائی دے رہے ہیں، اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور بالکل بھی ان کا حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سرپرائز جو ملا کل کے الیکشن میں، پشاور کی عوام نے ایک فیصلہ دیا، یعنی ٹکٹ لینے کوئی نہیں آ سکتا تھا۔ خان صاحب نے اپنے ہی پاس جو ان کی سیکیورٹی پر مامور تھا، آئی ایس ایف کا ایک انسان، آئی ایس ایف کا نوجوان تھا جو ان کے ساتھ سیکیورٹی پر مامور تھا، ان کو ٹکٹ دیا، ان کو کہا کہ آپ الیکشن لڑیں، اور وہاں سے پیغام بھیجے گئے پشاور سے کہ جو مخالف پارٹیاں ہیں وہ کروڑوں روپے بھیج رہی ہیں، تو خان صاحب اگر آپ بھی کچھ پارٹی فنڈ میں سے کچھ لگا دیں، اس طرح تو وہ اس کے لیے الیکشن لڑنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ تو اپنی 2 وقت کی روٹی بڑی مشکل پوری کر پاتا ہے، اور آپ نے اس کو ٹکٹ دیا ہے تو مشکل ہو جائے گا اس کا جیتنا۔ تو خان صاحب بااعتماد تھے اور پرعزم تھے، انہوں نے کہا کہ آپ پریشان مت ہوں، آپ نتائج دیکھیے گا الیکشن ڈے کو کہ ہوتا کیا ہے۔ اور حقیقت میں وہی کچھ ہوا، الیکشن ڈے آیا، وہاں کا الیکشن ہوا، اور 7,000 کی لیڈ سے وہ بندہ جس نے شاید کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ وہاں کا الیکشن جیتے گا، وہ بندہ 7,000 کی لیڈ سے۔ اور وہاں دلچسپ بات یہ تھی کہ نون لیگ کو صرف 3,300 ووٹ پڑے، اور یعنی اس وقت جنہوں نے 14 ماہ میں 16 ماہ میں فسطائیت کی انتہا کر دی، عمران خان کو ہیرو سے زیرو کرنے کے لیے دن رات لگایا، پوری طاقت کا استعمال کیا، بھونڈے قسم کے الزامات بھی لگائے، کیسز بھی چلائے، وہ 200 مقدمات بھی کر دیے، لیکن اس کی مقبولیت میں کمی نہیں لا سکے، اس کو آج بھی عوام کے دلوں سے نہیں نکال سکے۔ وکیل کے ذریعے جو پیغامات بھی بھیجے گئے، اور سب سے بڑی بات یہاں میں بتاتا چلوں کہ الیکشن کمیشن جو آلریڈی تیار بیٹھا ہوا تھا، اور جو ہمیشہ تیار بیٹھا ہوتا ہے، یعنی الیکشن کمیشنر کے بارے میں یہ واضح موقف ہے کہ وہ شریف خاندان کے گھر کی لونڈی ہے، اس نے ہمیشہ سے ثابت کیا ہے، یعنی ایک ہوتا ہے صرف دعویٰ، لیکن الیکشن کمیشن نے اپنے عمل سے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ وہ واقعی شریف خاندان کے گھر کی لونڈی ہے، اور انہی کے کہنے پر، انہی کے اشاروں پر ہی وہ ساری کارروائیاں کرتے ہیں۔ جیسے ہی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا، تو ساتھ ہی یہ خبریں گردش کر رہی تھیں کہ اب جیسے ہی سزا تو ہو گئی، خان صاحب گرفتار ہوں گے، جیل جائیں گے، اور ساتھ ہی الیکشن کمیشنر ان کو چیئرمین شپ سے ہٹا دے گا۔ اور چیئرمین کس کو بنایا جائے گا؟ حالانکہ عمران خان صاحب جیل سے یہ پیغام بھیج چکے ہیں کہ میری پارٹی کے تمام اختیارات میرے پاس رہیں گے، چاہے میں جیل میں بھی ہوں، لیکن پارٹی کے فیصلے میں خود کروں گا، میرے علاوہ کسی کو بھی میں نے ابھی اختیار نہیں دیا جو اس پارٹی کا فیصلہ کر سکے، اس پارٹی کے مستقبل کا فیصلہ کر سکے، اس ملک کی پارٹی کی طرف سے ملنے والی ٹکٹیں جو ہیں ان کے حوالے سے فیصلہ کر سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جاری یہ فسطائیت کب تک چلتی ہے، کب تک اس کی سانسیں جو ہیں وہ بحال رہتی ہیں، کب اس کی سانسیں ٹوٹتی ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے 16 ماہ میں اپنے سیاسی مخالفین کا جینا حرام کیا تھا، کب ان کی الٹی گنتی شروع ہوتی ہے، اور ہونے والی ہے، بہت جلد ہونے والی ہے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔